बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 29 जुलाई है, 2026 है। ज़ायचे में नुकात ग्रहण चेंज हो चुके हैं दोस्तों। आपने देखा सूरत हाल जो तब्दील हुई और एक बड़ा ज़लज़ला आया। अब दोस्तों ये जो बातें हैं ज़लज़ला आने की, ग्रहण के नुकात के चेंज होने की, ये ज़ायचे में बहुत ज़्यादा अहमियत रखती हैं। दोस्तों अर्ज़ ये है कि जितना हमारा डेटा कलेक्शन का इल्म है, इसमें आज का दिन बहुत जल्दी के वज़ीर आज़म के लिए फिर मुश्किलात का है। माजी में मैंने आपसे अर्ज़ की थी कि ये जो मौजूदा दोनों पार्टियां हैं, इनके जो ये इन्होंने ओहदों की और चीज़ों की बंदर बाँट की हुई है। अब इसके जो समझिए कि इनके लिए जो मुश्किलात हैं दोस्तों, इन नुकात ग्रहण के चेंज होने की वजह से अब चीज़ें टोटल बदल जाएंगी। एस्ट्रोलॉजी जो बयान कर रही है दोस्तों, आज मौजूदा फार्म 47 की हुकूमत के लिए एक और बड़ा नहस दिन है। और इसमें दोस्तों ज़ायचे में मरीख की और ज़ोहरा की आपस में नहस नज़रात बिल्कुल कायम हो चुकी हैं। अब ये नहस नज़रात जो कायम हुई है उसी वक्त हुई जब नुकात ग्रहण ने अपना बुर्ज तब्दील किया। असल में दोस्तों ये जो कामल नज़र नहस कायम हुई है, ये पाकिस्तान के ज़ायचे में ये हाल के सितारों की आपस में नहस नज़र कायम हुई है। पाकिस्तान के ज़ायचे में जो मरीख है ये ज़ायचे के तीसरे खाने में बैठा हुआ है और ज़ोहरा ज़ायचे के छठे खाने में बैठा हुआ है। अब यहाँ पे इनकी नहस नज़र जो है वो आपके सामने है। ये जो मरीख ज़ायचे के तीसरे खाने में अंदरून मुल्क सफ़र से और वो तमाम जो रास्ते हैं जो मुल्क में आने जाने के लिए इस्तेमाल होते हैं उसकी निशानदही कर रहा है। अब ये जो नहस नज़र है दोस्तों, ये क्योंकि फार्म 47 के वज़ीर आज़म के ज़ायचे के चौथे खाने और 10वें खाने के सितारे आपस में नहस नज़र के साथ नाज़र हैं। और ये मैं अर्ज़ करता चलूँ कि इनका जो ज़ाती सितारा बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान का है वो हबूत के खाने में बैठा हुआ है। दोस्तों ये जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि नुकात ग्रहण चेंज हुए हैं, आज जहां नुकात ग्रहण चेंज होके गए हैं, जम जहां पहुंचा है दोस्तों, वहां पे चांद ऑलरेडी मौजूद है। अब ये बुर्ज दिलों में जो आप समझिए कि हर महीने जब चांद यहाँ आएगा, आने वाले 1.5 साल तक जब भी चांद यहाँ पहुंचेगा, जो भी सितारा यहाँ पहुंचेगा दोस्तों, वो जम को क्रॉस करेगा। और ये जो ग्रहण का वक्त होता है दोस्तों, हमेशा नहस होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सरकार भी जब ग्रहण होता तो नवाफिल अदा करते और उसके साथ साथ आप दुआ मांगते। नहस वक्त में इस वक्त हुकूमत घिर चुकी है। और ये मैं अर्ज़ करता चलूँ, ये जो हमारी मैंने 29 जनवरी 2026 को जो मैंने प्रेडिक्शन की थी, वो ज़रा मेरी प्रेडिक्शन सुनिए। नेचुरल ज़ायचे में 5 सितारों का किरान हुआ है और ये 5 सितारों का जो किरान है दोस्तों, ये बुर्ज दिलों में हुआ है जहाँ शम्स, अतारद, ज़ोहरा, मरीख और प्लूटो कटे। इसकी जो मेरे ख्याल में प्रेडिक्शन है वो ये है कि बहुत सारी खबरें आने वाले वक्त में पहाड़ों के सिमत से आएंगी। मतलब वो इलाके जो पहाड़ी इलाके हैं, एक तो वहाँ से खबरें आएंगी। दूसरा, ये तेज़ हवा चलने की सिमत में भी ज़ायचा बता रहा है। आज दोस्तों यहाँ पर नुकात ग्रहण बदले और यहाँ पे चाँद उस नुक्ते ग्रहण की सिमत में बढ़ रहा है। लिहाजा आज जो सूरत हाल है पहाड़ों की सिमत में, उसमें मज़ीद ख़राबी की सिमत में अब बातें जाएंगी। क्योंकि दोस्तों ज़ायचे में इस वक्त शम्स की, मुश्तरी की और चाँद की आपस में जो नज़रात हैं, इन्हें आप नहस नहीं कह सकते, इन्हें आप पॉजिटिव कह सकते हैं। ये जो पॉजिटिव नज़रात हैं जिसमें मुश्तरी का और शम्स का किरान चल रहा है और इसको तमाम तर ताकत जो है यूरनस दे रहा है, यूरनस को तमाम तर ताकत नेपच्यून दे रहा है और नेपच्यून को तमाम तर ताकत प्लूटो दे रहा है। अब प्लूटो के साथ चांद भी शामिल हो गया। मतलब ये समझिए कि बहुत बड़ी ट्रायंगल बन रही है। ताकत एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी से तीसरी, तीसरे चौथी जगह जा रही है। ये असल में दोस्तों साफ नज़र है, इंतहाई पॉजिटिव नज़र है। पॉजिटिव नज़र हमेशा चीज़ों को तब्दील करती है। पहले यहाँ बुर्ज दिलों में जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि 6 सितारे इकट्ठे हुए, उसके असरात आए जो आपने देखे, अब आ रहे हैं। अब दोस्तों ये जो असरात आ रहे हैं, इनके जो समझिए कि ये जो
کمیونیکیشن ہو رہی ہے ستاروں کی، یہ ایک بہت بڑی گھنٹی بج رہی ہے، ایسی گھنٹی جس کا ان کو پتہ تو ہے کہ یہ گھنٹی ہے جو بجتی ہے، لیکن دوستو یہ گھنٹی بہت اہمیت رکھتی ہے۔ آج 29 جولائی کو آپ سمجھیے کہ وہ گھنٹی بجنے کا وقت آ گیا ہے۔ زیادہ باتیں دوستو اس لیے نہیں کر سکتا کہ ہو سکتا ہے میری بات، میرے اندازہ کچھ غلط ہو، لیکن یہ بات طے ہے کہ اس فارم 47 کی حکومت کے لیے بہت بڑی ایک گھنٹی بج رہی ہے، اور وہ جو گھنٹی ہے وہ کوئی اچھی گھنٹی نہیں ہے۔ اب دوستو ذائچے میں جو زہرہ اور مریخ کی نحس نظر ہے، اسی وقت میں نے آپ سے عرض کیا کہ یہ تمام ستارے آپس میں ناظر ہیں۔ اب ایک نئی بات شروع ہو رہی ہے، اور وہ نیپچون کی جو ریورس حالت میں انتہائی پازیٹیو نظر ہے پلوٹو کے ساتھ اور یونس کے ساتھ۔ یونس مستقیم ہے، آپ ایسے سمجھیے کہ یہ جو نیپچون ہے یہ دھوکے اور فراڈ کا ستارہ ہے، میں نے آپ سے عرض کیا تھا۔ لہٰذا اب موجودہ حکومت یہ نہیں کہہ سکتی کہ ہم اپنا وزن کس کندھے پہ ڈالیں، مطلب اب جو حکومت ہے اس کا جو کندھا ہے اس کے اوپر جو وزن ہے وہ اب تلاش کر رہے ہیں دوسرا وزن کس کو ڈالیں۔ ماضی میں نے آپ سے عرض کیا تھا ان کے اپنے ساتھ جو لوگ ہیں ان کے ساتھ آپس میں اختلافات ہوں گے۔ آج پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے جو اختلافات ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں، اور بلاول بھٹو زرداری جس کا میں نے آپ کو کئی دفعہ بتایا کہ اس کے ذائچے میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ وہ کبھی کوئی وزیر اعظم کا عہدہ سنبھالتے ہوئے نظر آئیں۔ جو انہوں نے اس وقت صورتحال ہے جو پیپلز پارٹی نے اور نون لیگ میں آپس میں معاہدے کیے تھے اور جو ایک دوسرے کے ساتھ یکجان ہوئے تھے، اب آپ سمجھیے قدرت نے جو ستارے بیان کر رہے ہیں، اب ان کے اندر ایک خلیج جو ہے وہ واقع ہو چکی ہے، اور یہ جو خلیج ہے یہ اب بڑھے گی۔ یہ بھی میں ایک آپ کو علمی بات بتاتا چلوں کہ اس وقت میں جو مریخ ہے دوستو یہ اپنے حبوط کے خانے کی طرف رواں دواں ہے، اور زہرہ اس وقت اپنے حبوط کے خانے میں بیٹھا ہوا ہے۔ اگر مریخ کو آپ پڑھیں تو میری کیلکولیشن میں مریخ جو ہے بلاول بھٹو زرداری کا ذائچہ پیدائش کے مطابق حاکم ستارہ ہے، اور ان کے ذائچے کے 7ویں خانے میں جو جس کا حاکم ستارہ زہرہ ہے، ان دونوں کی آپس میں نحس نظرات ہیں۔ لہٰذا یہ نظر اس بات کا تعین کر رہی ہے کہ ان کے جو اختلافات ہیں وہ ابھی بڑھیں گے۔ جتنے میرے پاس ذائچے ہیں اس میں سمجھتا ہوں کہ نون لیگ کی جگہ نون لیگ کا جو ذائچہ ہے وہ میں نے آپ سے عرض کیا فارم 47 کے وزیر اعظم شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ اب یہ پلانٹڈ کر رہے ہیں کوئی اور کام کرنے کا، وہ ان سے نہیں ہونا۔ جب آپ کمزور ہوتے ہیں دوستو، آپ سے اپنا وزن نہیں اٹھایا جاتا، آپ کسی اور کا وزن کیا اٹھائیں گے۔ البتہ اس ذائچے میں جو اتنا میں نے کیلکولیشن کی ہے آج تک ذائچے بنائے ہیں، صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب کا ذائچہ بہرحال اسٹرانگ ہے۔ یہ بات پکی ہے کہ ان کا ذائچہ اسٹرانگ ہے، کیونکہ ان کے ذائچے کے پہلے خانے میں شمس کا اور مشتری کا کران ہے۔ ان کے ذائچہ پیدائش میں بھی یہاں پہ مشتری یہیں تھا اور شمس بھی یہیں تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ میں عرض کرتا چلوں کہ مریخ بھی یہیں تھا۔ تو مریخ اب ان کے پہلے خانے میں نہیں ہے، بلکہ مریخ ان کے ذائچے کے 11ویں خانے میں ہے، اور یہ ذائچے کے جو ان کا ذائچہ پیدائش ہے اپنا صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب کا، یہ اس کی نشاندہی کر رہا ہے کہ مریخ اپنی تمام تر طاقت جو ہے ان کے پہلے خانے کو دے رہا ہے۔ لیکن اگر تھوڑا اور اس کو غور سے پڑھیں تو اس وقت ان کے ذائچہ پیدائش میں عطارد جو ہے وہ ان کے ذائچے کے 12ویں خانے میں بیٹھا ہوا ہے، اور ان کے ذائچے کے 7ویں خانے کا جو حاکم ستارہ جو پھر عرض کرتا چلوں جن کی پارٹنرشپ بتا رہا ہے زحل، وہ ریورس ہو چکا ہے۔ لہٰذا جسے وہ کہتے ہیں ٹوٹ گئی تڑک کر کے، وہ والی بات صورتحال اب سامنے آئے گی۔ موجودہ یہ جو ان کا ان نیچرل الائنس تھا وہ اب اختتام کے قریب ہے، ذائچہ اس کا اعلان کر رہا ہے۔ اس سے آگے دوستوں جیسے جیسے اس سے آگے ستارے جائیں گے، جو بات سمجھ آئے گی وہ انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کریں۔ دوستوں ہماری دوائی پولی کی اور آپ کے کسی قریبی عزیز کو اگر پیٹ میں پرابلم ہے، بہت عرصے سے دوائیاں کھا رہے ہیں، پیٹ میں گیس رہتی ہے، گھبراہٹ ہوتی ہے، رات کو نیند نہیں آتی، پرسکون نیند کی بہت کمی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ تذابیت رہتی ہے، جن لوگوں نے زیادہ بازار کے کھانے کھائے ہیں، ہوٹلنگ زیادہ کی ہے، تو وہ ہماری دوائی پولی کی اور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آرڈر کر سکتے ہیں۔